ख़वातीन हज़रात, आप देखते कुतुब ऑनलाइन और मैं हूँ बिलाल कुतुब। इंतहाई मोहतरम अल्लामा शाम राही ज़हीर, अस्सलाम वालेकुम। खैरियत से? अल्लाह का करम। हाफ़िज़ जी, ये फरमाइए कि कुर्बानी कितने दिन कर सकते हैं और इसकी रवायत क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बुनियादी तौर पे आपने तो पहला ही सवाल मुझसे इख्तलाफी पूछ लिया है, लेकिन हमारी नज़र में कुर्बानी 4 दिन है। 4 दिन है। उसकी वजह यह है कि अय्याम अरबी में 3 कम अज़ कम यौम, यौमैन और अय्याम कम अज़ कम 3 के लिए इस्तेमाल होता है। तो अय्याम तशरीक के ऊपर हमारा इत्तफाक है, ईद से आगे अय्याम तशरीक है। तो अय्याम कम अज़ कम ईद के बाद 3 दिन होंगे। ठीक है। तो 4 वैसे भी कुरान पाक में याम मालूमात और मादूदात भी 4 दिन के ऊपर दलालत करते हैं। ठीक है। लेकिन एक बात मैं ज़रूर कहना चाहता हूँ कि अभी जो इन्होंने बात की है कि ये जो सुन्नत मुअक्कदा है, लेकिन इस सुन्नत मुअक्कदा मुक़द्दा भी बताएं ना, यानी जिसकी रसूलुल्लाह ने ताकीद की हो, हाँ, यानी सुन्नत हो और लेकिन खुद किया भी हो, नहीं ताकीद की हो कि किया जाए। मसलन ठीक है, लेकिन अपनी कुर्बानियां तो उन्होंने हमेशा हाजियों के साथ भिजवाई थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके अलावा भी कुर्बानी की हुई है। वो जो 100 ऊँटों वाली 100 ऊँटों वाली तो चलो उसके अलावा भी कुर्बानी की है, बल्कि रसूलुल्लाह का एक फरमान मैं आपको बताता हूँ जो इस कुर्बानी की फर्जियत के करीब तर ले आता बात को। क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस बंदे की जेब में पैसे हों और वो कुर्बानी न करे, वो हमारी ईदगाह में मत आए। इसका मतलब है ये फर्जियत के करीब है। और अल्लाह ताला ने कुरान में फसल्ली लिरब्बिका वनहर, यानी नमाज के साथ इसको जिक्र किया। फिर अल्लाह ताला ने कहा कि ये शाइरिल्लाह में से है और उनकी गर्दनों के ऊपर छुरी फेरते हुए अल्लाह की तकबीरात को बुलंद करो। तो कुर्बानी बुनियादी तौर पर इसका निसाब ज़कात वाला नहीं। पहली बात ये, जेब में अगर 20, 25, 30 हज़ार रुपया एक्स्ट्रा पड़ा है तो उस बंदे को कुर्बानी करनी चाहिए, वरना वो ईदगाह के करीब भी उधार लेके कर सकता है। उधार लेके हर नेकी का काम उधार हो सकता है। लेकिन हमारे मुआशरे में ये भी, बिलाल भाई आपने अब बात कर दी है, ये भी हमारे मुआशरे में जो नेकियों का कंपैरिजन है ना, वो भी बहुत आम हो गया। लेकिन अगर वो उधार ले रहा है तो साहिब इस्तेताद तो नहीं है ना। नहीं, उधार लेके, उधार से मुराद ये होती है कि मैं कर्ज अदा कर सकता हूं तो मेरे में इस्तिताअत है ना। तो उससे पहले बेचारा मरी जाए। हाँ, मैं ये कह रहा हूँ जायज़ है कि नहीं, कर्ज लेके कुर्बानी जायज़ है, ठीक है, लेकिन उसके ऊपर फर्ज नहीं है कि जिसकी जेब में पैसा नहीं है उसके ऊपर फर्ज नहीं है। लेकिन बहरहाल कुर्बानी के जो फजाइल और मनाकिब हैं वो अहादीस में बहुत। इसको जब हम कहते हैं सुन्नत मुअक्कदा तो इससे मुराद हज़रत इब्राहीम की सुन्नत है या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? हज़रत इब्राहीम की सुन्नत को रसूलुल्लाह ने अपने अमल से जिंदा करके दिखला दिया। ठीक हो। बुनियादी तौर पे बात यह है कि मुअक्कदा ताकीद से है कि जिसकी ताकीद भी रसूलुल्लाह फर्ज ना हो लेकिन ताकीद हो सुन्नत। लेकिन एक जो कुर्बानी के बाद मसाइल है ना, वो हमें पता होना चाहिए। अगर बंदा ईद की नमाज पढ़ने से पहले कुर्बानी कर तो नहीं होगी। हाँ, वो उसकी हदीस अबू बुर्दा वाली मशहूर है कि अबू बुर्दा ने अपने इलाके के गुराबा को देखा और कहा सबसे पहले गोश्त मेरी बकरी का इनके घर में जाना चाहिए। वो कुर्बानी करके रसूलुल्लाह के पास आ गए और आपके पीछे ईद की नमाज को अदा किया और कहा, अल्लाह के रसूल, आज मैंने बड़ा नेकी का काम किया। मैंने सुबह होते साथ सबसे पहला जानवर जो था मेरा ख्याल में मदीना में मेरा कटा और लोगों के घर घर में उसका गोश्त तकसीम हुआ। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अबू बुर्दा, आपने कुर्बानी नहीं की, आपका वो गोश्त सदके का गोश्त है। अगर आप कुर्बानी करना चाहते हैं तो आपने हमारे साथ ईद की नमाज पढ़ी, उसके बाद करें। अब यहाँ पे एक फलसफा, अच्छा, ये ईद की नमाज जो है ये फजर के फौरन बाद पढ़ी जा सकती है? नहीं, जो इशराक के टाइम देखें, जो मुमानियत के टाइम है वो तो इत्तफाकी इजमाई उम्मत के मसाइल है कि ज़वाल के ऊपर नमाज नहीं होती, तो इशराक से पहले नमाज नहीं। इशराक का वक्त जैसे ही शुरू होगा आप ईद की नमाज पढ़ सकते हैं। यानी आजकल आप हिसाब लगा ले 5:30 पे अगर कोई ईद की नमाज कराए तो कोई हरज की बात नहीं। उसके साहब कराया करते थे, मैं खुद 5:45 पे हाँ 5:45 हमारे यहाँ होती है। लेकिन ये भी ट्रेंड होना चाहिए, ईद की नमाजों को जल्दी कराना चाहिए। इशराक का टाइम हो गया है तो कर दी जाए। क्योंकि अमेरिका के अंदर बिलफर्ज जो है ना, वो कुर्बानी का गोश्त देने के लिए वो इसके अंदर मसाइल बने हुए हैं, फिर हमें बैठकर जो है ना उसको निकालना पड़ता है कि क्या इसका हल किया जाए। बड़ी दलील इन्होंने जो बात की है, इंडिया उधर गाय ना करें मुसलमान, ये सही कह रहे हैं, ये वन ऑफ देम। अच्छा, हमारा ये कहना है कि ये गाय के हुक्म में है, जो हुक्म गाय का है वही हुक्म जो है वो भैंस का है, उसका दूध हलाल है, इसका दूध भी हलाल है, तो ये उस हुक्म में आ जाएगी। जिस तरह उसकी कुर्बानी करना जायज़ है, इसी तरह भैंस की कुर्बानी करना भी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिलाल भाई, बुनियादी तौर पे जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने 4 जोड़ों का जिक्र किया, मिनल बकरी इस्नैनी व मिनल गनम इस्नैनी व मिनल ज़ान इस्नैनी व मिनल माज़ इस्नैनी, ठीक है ना, और वह मिनल इबिल इस्नैन का जिक्र है, यानी ऊंट का नर मादा, गाय का नर मादा, भेड़ बकरी का नर मादा और दुम्बा रसूलुल्लाह की हदीस की वजह से है। पहली बात, ठीक है। और दूसरी बात, ये जो इख्तलाफ है ना बिलाल भाई, इसको समझने की बड़ी ज़रूरत है। और ये मैं इनको एक बात खुशखबरी भी सुनाता हूँ कि ये सिर्फ फ़िक़्ह हनफ़ी और अहले हदीस का इख्तलाफ नहीं है, अहले हदीस के बाद उलमा भी भैंस की कुर्बानी के कायल हैं। ये जो कहते हैं ना कि ये
گائے کی جنس ہے تو بنیادی طور کے اوپر سائنٹیفکلی بھی وہ گائے کی جنس نہیں ہے. وہ بفلو ایک الگ کنبا قبیلہ، حتیٰ کہ ان کا کراس بھی نہیں ہو سکتا. جو فیملی سپیشیز الگ ہوں، فیملی سیم ہو، ان کا بھی کراس ہو جاتا ہے. گھوڑے گدھے کا کراس ہو جاتا ہے، زیبرے کا ہو جاتا ہے، لیکن گائے اور بھینس کا آپس میں کراس ہی نہیں ہوتا. اس کی حمل کی مدت 11 ماہ، اس کی حمل کی مدت 9 ماہ. وہ کیچڑ پسند جانور ہے، وہ صفائی پسند، وہ ایک خاص الگ نو کی ہے. تو یہاں سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ جو اللہ اور اس کے رسول نے 4 کنبے بتا دیے، انہی میں رہنا چاہیے. احتیاط تو اس میں ہے نا کہ انہی میں رہیں. اگر وہ اویلیبل نہ ہوں تو پھر اس سے ملتا جلتا کر لیا جائے. مثال دے رہے ہیں، انہوں نے کہا کہ ان کی نو میں سے ہے، ان کی جنس میں سے ہے. اب میں ان سے ایک سوال پوچھتا ہوں کہ جو زیبرا ہے اس کو ہمارے وحشی کہتے ہیں عربی میں، گدھا، اور زیبرا حلال ہے اور جبکہ گھریلو گدھا حرام ہے. تو کیا نام سے حلال حرام ایک جیسا نہیں ہوتا؟ بھینس 100% حلال جانور ہے، اس کے اوپر تو کوئی اعتراض نہیں. لیکن کیا ہر حلال جانور کی قربانی ہے؟ مثلا ایک اس سے ملتا جلتا سوال ہے، کیا ہرن کی قربانی ہے؟ کیا 12 سنگے کی ہے؟ وہ تو بکری سے بہت زیادہ ملتے ہیں، بھینس سے زیادہ مشابہت ہے ان کی بکری کے ساتھ. ہاں فیملی نہیں ہے. فیملی کا ایک ہونا بڑا ضروری ہے، جنس ایک ہونا بڑا ضروری ہے. حالانکہ ہرن کا گوشت بڑا مزیدار ہے، جیسے کٹے کا گوشت. ہاں لیکن ہرن حلال ہے، لیکن ہر حلال جانور کا قربان ہو سکتا ہے. قربانی کے لیے رسول اللہ نے شرط ان 4 جوڑوں کی رکھی ہے. تو ان کا جو دلیل ہے وہ سر آنکھوں پہ. جو بندہ یہ سمجھتا ہے کہ بھینس گائے کی جنس ہی ہے وہ کر لے تو اس کو ہم ظاہر الزام نہیں دے سکتے، اس نے تو گائے سمجھ کے کیا. لیکن گائے بھینس کو کوئی بندہ گائے نہیں کہتا، بھینس ایک الگ جنس ہے. اختلاف اس میں ڈالنا نہیں چاہیے، جو اللہ تعالیٰ کے رسول نے کہہ دیا اور وہ مستند ہے تو پھر اسی پہ. ہاں پتہ کیا، یہ بھی بات بتاتا ہوں. ہوتا کیا ہے کہ یہاں ہمارے معاشرے میں ہو سکتا ہے کسی دور میں ایسا رہا ہو کہ گائے اویلیبل نہ ہو تو لوگ بھینس کر دیتے ہوں. شاید یہ وجہ گاؤں میں کرتے ہیں. ہاں گاؤں میں کرتے تھے، پٹھان کرتے ہیں. KPK میں بہت زیادہ کٹا ذبح کرنے کا رواج ہے. تو بنیادی طور پہ جس کا شرع صدر ہے وہ مطمئن ہے کہ یار یہ گائے کی جنس میں سے ہے. اور گائے کی جنس کی جو سب سے بڑی دلیل ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ بھینس کو زکوٰۃ کے نصاب میں گائے کے اوپر قیاس کیا گیا. اس کے اندر احتیاط ہے کہ بھینس کی بھی وہی زکوٰۃ نکالنی چاہیے جو گائے کی ہے. اور اس میں احتیاط یہ ہے کہ گائے قربان کرنی چاہیے بھینس کی. بلال بھائی بنیادی طور پہ ایک میں بات ضرور واضح کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو آپ نے بات کی ہے نا، یا ثاقب بھائی نے بات کی ہے کہ 1 سال 2 سال اور 5 سال، حدیث کے اندر یہ لفظ جو ہے نا وہ مسنہ کے ہیں. لا تذبحوا الا مسنہ. مسنہ سے مراد 2 دانت تھا. جب تک 2 دانت طلوع نہ ہوں تب تک نہیں. اس کا مطلب یہ ہے اگر یہ عموم ہے کہ 1 سال میں بکری کے نکل آتے ہیں یا بکرے کے نکل آتے ہیں، 2 سال میں گائے کے نکل آتے ہیں، 5 سال میں اونٹ کے. لیکن مثال دے رہا ہوں، ایک بکری 1.25 سال کی ہے اور اس کے 2 دانت نہیں نکلے، اس کی قربانی نہیں ہو سکتی. نہیں ہے، شریعت میں نہیں ہے. لا تذبحوا الا مسنہ. لیکن آگے رسول اللہ اس کے اندر ہمارا جو جزوی اختلاف یہ ہے کہ اس بچے کو دوندا کر کے قربان کیا جائے. جیسے انہوں نے بھی وضاحت کر دی کہ اس کو پال لیا جائے، چونکہ اس کی ماں کی قربانی کی تھی، اس کو پالا جا سکتا ہے اس کو، لیکن اس کی نیت بھی قربانی کی رہے گی، لیکن اس کا انتظار کیا جائے. ہاں اس کا انتظار کرنا چاہیے. یعنی کہ اس کا مطلب اس کو اگلے سال کیا جا سکتا ہے، اگلے سال، یعنی جب 2 دانتا ہو جائے. لیکن 2 دانتے کا ایک مستثنا بھی ہے. وہ حدیث اسی میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اگر جیب اجازت نہ دے تو بھیڑ بکری دمبے کی نسل کی 1 سال. وہاں پہ ہمارے معاشرے میں کیا ہوتا ہے بلال بھائی، 6 ماہ کا ہو گیا جی، لگ جاتا ہے. 6 ماہ کا بھیڑ بکری بھی نہیں لگتی. اگر جیب میں پیسے ہیں نا 30,000 اور 30,000 کا دوندا جانور اویلیبل ہے، آپ بھیڑ بکری کا 1 سال کا جانور نہیں لے سکتے. 30,000 کا ہے کوئی اویلیبل دوندا جانور؟ مثال کے طور پہ خدا کا نام ہے، مثال بھی وہ دیں جو کہ کوئی عقل کو لگے. تو 2 دانت کم از کم کی شرط ہے. 3 لاکھ کی گائے ہے اس وقت. ہاں 3 لاکھ کی گائے ہے اس وقت. 2 لاکھ روپے مل جاتی ہے. ہاں 2 لاکھ کی مل رہی ہیں. وہ جو ملتی ہے نا اس کے اوپر آپ کو شک ہوتا ہے کہ یہ صحت مند ہے کہ نہیں ہے. وہ جو آپ نے حدیث پڑھی ہے کہ اس میں 4 شرطیں وہ پوری. بلال بھائی ایک بات میں بتاؤں، وہ 4 شرطیں ایک حدیث میں ہیں کہ لاغر نہ ہو، ہڈیوں کا گودا نہ، جو صحیح حدیث ہے. لیکن جو آپ نے بات کی نا کہ باقی کہاں، وہ سینگ کا ٹوٹا ہونا اور کان کے کٹے ہونے کی حدیث الگ موجود ہے. یعنی آدھے سے زیادہ کان کٹا ہو تو بھی نہیں ہوتا اور آدھے سے زیادہ سینگ ٹوٹا ہو تو بھی نہیں ہوتا، پھر بھی نہیں ہوتا. سارے مسائل مشترکہ ہیں، مشترکہ کوئی اس میں اختلاف نہیں ہے، الا یہ کہ ہمارے ہاں خصی جو ہوتا ہے یہ اختلاف ہے، وہ نہیں ہوتا. عیب سمجھتے ہیں، وہ بھی عیب جو ہے نا اس کے اندر آتا ہے. نہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اصل میں چتکبرا مینڈا صحیح حدیث میں خصی ثابت ہے، لیکن فقہ جعفریہ میں نہیں ہے. لیکن خصی تو جانور کو عام طور پہ اس لیے بھی کر لیتے ہیں تاکہ وہ زیادہ صحت مند اور جلدی بڑھ جائے اور گوشت بڑھ جائے. خصی، یہ بات انہوں نے درست نشاندہی کی ہے کہ اہل یعنی فقہ جعفریہ میں خصی جانور عیب ہے، فقہ یعنی اہل سنت کے اندر عیب نہیں. کسی میں بھی کسی میں اختلاف نہیں ہے.
لیکن ان میں ہے حضور ہم اس کو جو ہے آپ سمجھتے ہیں اور اس کی قربانی جو ہے وہ جائز نہیں ہے، حتیٰ حج پر بھی جائز نہیں ہے اگر وہاں پر جا کر جو ہے وہ کیجیے. اور پتہ کیسے چلتا ہے؟ وہ تو پرچی ہے ساری. نہیں پرچی، لیکن وہاں پر پتہ کیسے چلے گا؟ پرچی پہ کیسے لکھا ہو سکتا ہے؟ خیر وہ پھر استثناءات کے اندر جو ہے نا وہ آ جاتا ہے کہ وہاں پر مجبور ہو گئے نا، کیا کر سکتے ہیں.